आमदीद। आप देख रहे हैं इस वक्त अनवार रमज़ान की खुसूसी सहरी नशरियात और ये है हमारा सेगमेंट सल्लू अलैहि वालैहि। बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट है जिसमें हमारे साथ प्यारे प्यारे से बच्चे आते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलहा अक़ीदत पेश करते हैं। और आज जो हमारा मुज़ाहिरे हुस्न नात था उसका लास्ट सेमीफाइनल है, उसके बाद इंशाअल्लाह फाइनल होगा। फाइनल कब होगा ये अभी सस्पेंस क्रिएट करते हैं, अभी बताएंगे आप लोगों को बाद में। लेकिन आज देखते हैं कि सेमीफाइनल हमारा जो है ये कैसा होता है और कौन वो खुश नसीब लोग हैं जो क्वालिफाई करके जाते हैं फाइनल में हमारे साथ। और इस जो मुज़ाहिरे हुस्न नात में हमारे साथ बच्चों की रहनुमाई करने के लिए जो मुनसिफी के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं हमारे बहुत ही प्यारे भाई हामिद रज़ा भाई हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम हामिद भाई और खुश आमदीद। कैसा मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से, शुक्र अल्लाह का। आखिरी मराहिल में हैं और यकीनन दिलचस्पी लोगों की बढ़ती जा रही है, लेकिन यहाँ ये जिक्र करना ज़रूरी है कि 2 बच्चे खुश नसीब फाइनल में पहुँच चुके हैं, 2 बच्चे आज जाएंगे। ये 4 वो खुश नसीब होंगे जो उम्रे की टिकट से बहुत करीब होंगे। इन 4 में से कोई एक होगा जिसका बुलावा दरबार नबी से आएगा और वो ज़ियारत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदम बोसी के लिए वहाँ आ चुका है। बिल्कुल आ चुका है, हमें इल्म नहीं है लेकिन जी। और ये बुलावे में हमारे साथ बिल्कुल इस बुलावे में हमारे साथ ताबुन किया है अब्दुल रहमान बाबा साहब ने। जी हाँ, उम्रे के टिकट की अनाउंसमेंट की है बाबा ग्रुप ऑफ हज कंपनीज ने, जो लोगों को हज उम्रे पे भेजते हैं। और इस बार उन्होंने K21 की अनवार रमजान सहर ट्रांसमिशन में सेगमेंट सल्लू अलैहि वालैहि के चैंपियन सना ख्वां के लिए अपनी जानिब से उम्रे की टिकट का ऐलान किया है। और इंशाअल्लाह फाइनल में वो खुद तशरीफ लाएंगे और अपने दस्ते मोहब्बत और शफकत से वो टिकट उस खुश नसीब बच्चे को देंगे जिसका बुलावा बकौल हामिद रजा भाई आ चुका है। यहाँ एक और ऐलान, इतने दिनों से हम ऐलान कर रहे हैं बाबा ग्रुप ऑफ कंपनीज की तरफ से कि ये उम्रे पे भेज रहे हैं। एक और ऐलान बहुत जरूरी है और वो ऐलान है कल हमारे डिबेटर्स के लिए, जो 5 खुश नसीब डिबेट के फाइनल में पहुंच चुके हैं और किसी एक को फाइनली हमारा चैंपियन डिबेटर बनना है। उसके लिए राजी मोटर इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड हाई स्पीड मोटरसाइकिल बनाने वालों ने मोटरसाइकिल का अनाउंसमेंट किया है। सुन रहे हो अगर हमारे तमाम मुखर्रिरीन तो देख लें, अच्छी तरह तैयारी करके आए। कल शायद आने वाले 5-6 लोग पैदल आए, लेकिन उनमें से खुश नसीब होगा जो हाई स्पीड पे जाएगा। राजी मोटर इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड के रोहरमा मोहतरम इमरान लाखानी साहब, अशफाक लाखानी, जाहिद चिश्ती, अजमत चिश्ती, मैं चिश्ती बिरादरान और लाखानी बिरादरान का बेइंतहा शुक्रगुजार हूं कि हमारी एक आवाज पे लब्बैक कहते हुए उन्होंने बच्चों की हौसला अफजाई के लिए इतना सरप्राइजली अनाउंस किया। हमें खुद आज पता चला राजी मोटर इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड हाई स्पीड मोटरसाइकिल वालों ने अपनी जानिब से फातिह मुकर्रिर को मोटरसाइकिल देने का ऐलान किया है और इंशाअल्लाह उनके नुमाइंदे आएंगे और अपने हाथों से ये स्कूटर जीतने वाले को देंगे। एक बार फिर शुक्रिया दोनों ही स्पॉन्सर्स का। और बिला ताखिर अब हम चलते हैं मुकाबले की जानिब, मुजाहिरे की जानिब। सेमीफाइनल में देखते हैं कि आज के बच्चे कैसी तैयारी करके आए हैं। आज हमारे साथ जो पहले नंबर पर मुज़ाहिरा हुस्न नात में है उनका नाम है मोहम्मद अफहाम और उनका ताल्लुक है अलबासित मोटिवेट सेकेंडरी स्कूल से। अफहाम आप तैयार हैं? बिस्मिल्लाह कीजिए। आपका सदका है दुनिया, जिंदगी है आपसे वुसअते कौनो मकाम में रोशनी है आपसे, आपका सदका है दुनिया, आपने रोशन किए आदमियत
वकार आदमी है आपसे आपका सदका है दुनिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नन्हे से मोहम्मद अफाम ने बहुत ही खूबसूरत नात का नजराना पेश किया नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में। और अब चलते हैं हमारे दूसरे नातखा के जानिब जिनका ताल्लुक है मदरसा अब्दुल कादिर जिलानी से और जिनका नाम है अहमद रजा। अहमद रजा, आप तैयार हैं? बिस्मिल्लाह कीजिए। मैं मैली तन मैला मेरा, मैं मैली तन मैला मेरा, कृपा करो सरकार, नज़रे करम सरकार कर दो, नज़रे करम सरकार। कुछ तो मेरी आस बंधा दो, तन मन है बेचैन। कुछ तो मेरी या रसूल अल्लाह, कुछ तो मेरी आस बंधा दो, तन मन है बेचैन। रोते रोते रतियाँ बीती जी, रोते रोते रतियाँ बीती, रोते रोते रतियाँ बीती, कब होगा दीदार, नज़रे करम सरकार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ही खूबसूरत कलाम, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में आपने पेश किया। मुज़ाहिरा हुस्नात में हमारे साथ जो तीसरी पार्टिसिपेंट हैं, सेमीफाइनल का आज लास्ट है और इसके बाद फाइनल होगा। देखते हैं कि कौन जाता है। हमारे साथ हैं इकरा यूनिवर्सिटी से इकरा कमल। इकरा कमल, आप तैयार हैं? बिस्मिल्लाह कीजिए। कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, इसकी दौलत है फ़क़त नक्शे कफ़े पा तेरा, कुछ नहीं मांगता। दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने
दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने ही तो की, मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा, मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा। सुभान अल्लाह, बहुत खूब। मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा। हामिद रज़ा भाई, मुंसफ़ी जो है वो सबसे मुश्किल काम है। आप लिखते रहें, जुम्बिश कलम आपकी बिल्कुल जारी रहे। हम यहाँ थोड़ा सा असल में रुकते हमेशा इसलिए हैं कि थोड़ा सस्पेंस क्रिएट हो, आपकी कलम को और आपको ही पता हो कि कौन जा रहा है ऊपर की जानिब, और जिसे फिर इंशाल्लाह परवाज़ भी करना है। आज पता चल रहा है कि वाकई सेमीफाइनल है। अच्छा, इत्तेफाक मैं आपको बताऊं, हमारी तकारीर में भी नूर फातिमा आप देखें, दोनों ज़ोरे कलाम के हमारे जो सेमीफाइनल हुए ना, इतने कांटे के हुए, इतने कांटे के हुए कि इतना तो हमारे हमसाए मुल्क से मैच भी इतना हमारा कांटे का नहीं होता। दोनों सेमीफाइनल। खुद आबिद भाई बहुत ज़्यादा खुश हुए और उन्होंने भी खुद से ये अल्फाज कहे, तो आज आपसे भी ये अल्फाज सुनकर दिली खुशी हो रही है कि हमारे पास जो बच्चे हमने सेलेक्ट किए, जो ऑडिशन के प्रोसेस से हम लोग गुजरे, वो वाकई मयारी था। उनको सिलेक्ट करने में जिसने भी हमारे साथ ताउन किया, जो लोग मौजूद रहे और जिन्होंने उन्हें सिलेक्ट किया, हकीकतन वो वाकई एक क्रीम आई थी। और आज हम नहीं कह रहे, जब ये दोनों फाइनल भी लोग देखेंगे तो कहेंगे कि वाकई अनवार रमज़ान की ट्रांसमिशन में बेहतरीन मुक़र्रिर आए, बेहतरीन सनाख़्वाह हैं, और वही एक कामयाब रहा। जो सबसे बेहतरीन सनाख़्वाह था वो सादत उम्रा के लिए गया, और जो सबसे बेहतरीन मुक़र्रिर था उसने अपने ज़ोरे कलाम से हाई स्पीड मोटरसाइकिल जीती। हामिद भाई, आप क्या कहना चाहेंगे? अभी माशाल्लाह से सेमीफाइनल भी आज तकरीबन होने को है, एक ही पार्टिसिपेंट रह गए हैं, लेकिन उन्हें हम बाद में सुनेंगे, पहले आपके कमेंट्स हम ले लें। अब तक 3 बच्चों ने पढ़ा माशाल्लाह से। छोटा बच्चा आया तो वो बड़ा लग रहा था, जब वो थोड़ा उससे बड़ा बच्चा आया तो माशाल्लाह लग रहा था कि वाकई ये बच्चा भी फुल तैयारी करके, 1-2 दफ़ा थोड़ा हिला बीच में, लेकिन वो उसने जगह अपनी वापस ले ली। फिर अभी एक मोहतरमा तशरीफ़ लाई, इन्होंने भी बहुत ठहराव के साथ, हालांकि कलाम मुश्किल था, लेकिन इन्होंने बिल्कुल 1-2 इन्होंने सुर चेंज कर वापस, मतलब बताने का ये है कि ये मेहनत है, ये इनकी मेहनत है जो दिन रात सब कर रहे हैं, और वो उसका रिजल्ट इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद मैं पेश करूंगा। जब तक हमारे साथ हमारे एक मेहमान सनाखा भी हैं, हम पहले उनसे उनका कलाम लेते हैं और उसके बाद हम जाएंगे। अच्छा, वो असल में वो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम मुंतज़िर होते हैं कुछ चीज़ों के, और उन इंतज़ार में अगर जैसे इजाफा होता रहे तो कैफियत में भी इजाफा होता रहता है। आप माशाल्लाह हज उम्रे की सादत नसीब हुई? हामिद भाई से भी लेते हैं ना। मैं हामिद भाई से पूछता हूँ, क्या वही हज उम्रे की सादत नसीब हुई आपको? सना खानी का एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा है, सीखने को मिलता है, ये सीख रहा हूँ यहाँ। और हज उम्रे की जहाँ तक बात है, काबे पे पड़ी जब पहली नजर, क्या चीज़ है, दुनिया भूल गया। जब आप काबा की तरफ जा रहे होते हैं तो जो आपके साथ आपको गाइड करने के लिए होते हैं ना, वो कहते हैं भाई नजरें नीचे रखो, अदब का मकाम है ना जी, नजरें नीचे रखें, क्योंकि डायरेक्ट जो आपकी काबा शरीफ पे नजर पड़ेगी ना, उस वक्त जो दुआ करेंगे कबूल होगी। यकीन जानिए हजरत, यकीन जानिए, वो लम्हा मैं कहता हूँ, इंसान 1000 जिंदगी 1000 मर्तबा मर के दोबारा जिंदा होना, वो लम्हा नहीं आ सकता, वो जो पहली नजर वाला। और यही लम्हा जब आप मदीना शरीफ जाते हैं, तड़प होती है, गुंबद खदरा, बस एक आशिक जैसे नहीं होता, छुप छुप के देख रहा होता है, मचल मचल के, खुद ही आंखों से सजदे कारी वही सफर। बिल्कुल, वो तो देखने के बाद ना, अभी देखा नहीं है, दिल में मचल है, तड़प है, कब नजर आएगा, जैसे ही नजर आता है गुंबद। अभी जालियों की बात भी नहीं हुई, जालियां तो बाद में, गुंबद की बात तो यही है ना कि सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही आंखों से सजदे टपक जाएंगे। और इसी के साथ चलते हैं, हमारे साथ जो हमारे मेहमान नातखा मौजूद हैं, उनकी नात सुनते हैं, मेहमान नातखा बिल्कुल, और इनसे सुनते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में क्या कलाम पेश करते हैं। जी, मोहम्मद हसन कादरी साहब। सल्लल्लाहु अलैहि या
وسلم علیک یا حبیب اللہ ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار جان و دل تم پر فدا اے دو جہاں کے تاجدار میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار آپ ہی کچھ کیجیے نا اے شہ عالی وقار آپ ہی کچھ کیجیے نا اے شہ عالی وقار یا رسول اللہ سن لیجیے میری فریاد کو یا رسول اللہ سن لیجیے میری فریاد کو کون ہے جو کہ سنے تیرے سوا میری پکار کون ہے جو کہ سنے تیرے سوا میری پکار گنبد خضرا کے جلوے اور وہ افطاریاں گنبد خضرا کے جلوے اور وہ افطاریاں یاد آتی ہیں بہت رمضان طیبہ کی بہار یاد آتی ہے بہت رمضان طیبہ کی بہار سبحان اللہ سبحان نور فاطمہ ایک خوشخبری سناؤں مجھے ابھی اطلاع ملی ہے حامد بھائی آپ کو بھی سن کر خوشی ہوگی جیسا کہ ہم نے بتایا کہ عمرے کا ٹکٹ فاتح نعت خواں کے لیے عبد الرحمن بابا کی طرف سے ہے اسی طرح عمران لاکھانی اور زاہد چشتی صاحب کی طرف سے ہائی سپیڈ موٹر سائیکل پہلی پوزیشن پانے والے زور کلام سیگمنٹ میں مقرر کے لیے ہے یونیک گروپ آف انڈسٹریز اور یاسین الیکٹرانکس کی جانب سے ایک خصوصی اناؤنسمنٹ دونوں ہی سیگمنٹ کے رنرز اپ کے لیے سیکنڈ پوزیشن کے لیے یونیک گروپ آف انڈسٹریز زبیر گھانگرا صاحب اور یاسین الیکٹرانکس کے بلال یاسین کی جانب سے ایک واشنگ مشین جو ہے وہ دونوں ان کو جائے گی کیا بات ہے بڑی بات تو یہ بڑے انعامات ان بچوں کے منتظر ہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے نور فاطمہ کون واشنگ مشین لے کر جاتا ہے کون بائک لے کر جاتا ہے کون عمرے کا ٹکٹ اب رزلٹ کی جانب چلتے ہیں میرے خیال سے کیونکہ کوئی تاخیر اتنی ہے نہیں اچھا رزلٹ سے پہلے سسپینس اور کریٹ کرنا تھوڑا سا سسپینس اور کریٹ کرنا بچوں کے دل تھوڑے سے دھڑکنے چاہیے تو اس سے سسپینس کو کریٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک فارمولا ہوتا ہے فارمولا ہوتا ہے بریک کا چلتے ہیں چھوٹے سے بریک پر ملتے ہیں بریک کے بعد ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت انوار رمضان کی خصوصی سحری نشریات اور یہ ہے ہمارا سیگمنٹ صلو علیہ وآلہ
اور ابھی ہم نے ماشاءاللہ سے ہمارے 3 ثنا خان کو سنا ہے. دیکھتے ہیں کہ آج کون کوالیفائی کر کے جاتے ہیں ہمارے ساتھ فائنل کے لیے. تو بلا تاخیر کیونکہ سسپینس بہت زیادہ کریٹ ہو چکا ہے, ہم چلتے ہیں ہمارے منصف کی جانب اور حامد بھائی سے جانتے ہیں آج کے ریزلٹ. جی حامد بھائی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ جیسا کہ آپ لوگوں نے بھی سنا, ہمارے ناظرین نے بھی سنا, یہاں موجود سب نے سنا کہ آج کا مقابلہ بہت اچھا ہوا. محسوس ہو رہا تھا کہ یہ بچے تیاری کر کے آئے ہیں. یقین جانیے جب میں رزلٹ, ظاہر سی بات ہے جب قلم چل رہا تھا میری آنکھیں تھوڑی نم یوں تھی. اس وجہ سے نم نہیں تھی کہ میں لکھ رہا ہوں, بلکہ اس وجہ نم تھی کہیں کسی کا حق نہ مار جاؤں, کیونکہ بعد میں بڑی پرابلمس ہوتی ہے. زندگی گزارنی ہے, لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے, لوگوں کا ٹینشن نہیں, وہاں جواب دینا ہے. تو میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کیونکہ جو بچے نے آ کر پڑھا نا شروع میں, اب وہ بچہ ہے, اس کی ایج بھی دیکھنی ہے, ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہے. سارے ہی برابر ہیں لیکن ہمیں سب چیزیں سامنے رکھنی پڑتی ہیں. تو میں سب سے پہلے تو خیر یہ گزارش بعد میں کروں گا, اب ہم باقاعدہ اگر اجازت ہو تو اعلان کریں. جی جو ہمارے آج کی, میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے 2 بچے ایسے ہیں, مجھے آپ لوگ اجازت اگر دے دیں کہ میں 2 بچوں کو سیکنڈ پوزیشن دینا چاہتا ہوں. یعنی کہ 1 فرسٹ اور 2 سیکنڈ. جی 1 فرسٹ 2 آپ کے رزق آپ ان تینوں کو لے کر جانا چاہتے ہیں. میں چاہتا ہوں کیونکہ تینوں کی محنت نظر آئی ہے, بہت خوبصورت پڑھا تینوں نے. 2 بچے ایسے ہیں جو تھوڑا سا سر سے ہلے ہیں لیکن ہل کر واپس آنا یہ کامیابی ہوتی ہے. تو میں چاہوں گا ان تینوں کو ہم, اگر آپ لوگ کہیں گے تو آگے ان کو لے جاتے ہیں. لیکن آج کے جو فرسٹ ہیں جو میری نظر میں وہ ہے محمد افہام, وہ آج کے فرسٹ ہیں. ماشاءاللہ مبارک ہو افہام, آپ تو گئے, آپ تو ڈائریکٹ فائنل. اب باقی 2 چھوٹے سے بچے نے بہت خوبصورت. افہام آگے آ جائیں, ایک قدم آگے آ جائیں افہام. ماشاءاللہ. اور انہوں نے جو اینڈ کیے نا وہ اور کمال کیا, جو اینڈنگ انہوں نے کی کلام کی. ان کو جو تیاری کروا رہے ہیں ہم تو انہیں بھی سلام پیش کریں گے کہ اتنی خوبصورت وہ تیاری کرواتے, اتنی محنت کر رہے ہیں وہ ان پر. بالکل جی. اس کے بعد ہمارے پاس جو احمد رضا اور اقرا کنول ہیں, دونوں نے بہت خوبصورت. اقرا کنول نے بھی بہت مشکل کلام پڑھا جو عام طور پر مقابلوں میں ہر کوئی نہیں پڑھ پاتا, لیکن وہ محترمہ بھی انہوں نے 1-2 سر چینج کر کر واپس جو آنا ہوتا ہے نا, یہ آپ کی کامیابی ہے. یہ بتاتا ہے, جی سنبھالنا, یہ بتاتا ہے کہ آپ لوگ کتنی تیاری کر رہے ہیں. تو میں چاہوں گا ان تینوں کو آج, احمد رضا اور اقرا کنول دونوں کو. اچھا اتفاق دیکھیے کہ ہمیں فائنل میں تقریر کے بھی فائنل میں ہمیں 4 لے جانے تھے, لیکن قدرت کو پتہ نہیں کیا منظور تھا کہ 5واں کا اضافہ ہونے. اور ہمارے جو یہ تمام تر سیگمنٹس دیکھ رہے ہیں, جو ان سیگمنٹس کے ہیڈ ہیں, جو کوارڈینیٹرز ہیں, میرے خیال سے ان کی بھی یہی رائے ہے, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ آپ نے جیسے فرمایا کسی کی حق تلفی نہ ہو. تو ان سب کی طرف سے ہمیں یہی پیغامات موصول ہو رہے ہیں کہ مل رہا ہے کہ تینوں بچوں کو لے جاتے ہیں. اس پر آپ سب کو بہت میری طرف سے مبارکباد. اس لیے بھی دیکھیں اس طرح کے مقابلے بہت کم ملتے ہیں آپ کو, کہ جہاں فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. آپ سب کو بھی اس پر مبارکباد ہے. جی ان تینوں کو بہت بہت مبارک ہو. آج کوئی مایوس نہیں جا رہا الحمدللہ. اب پتہ نہیں یہ 3 اور 2 جو پہنچ چکے ہیں پہلے سے, ان 5 میں سے کس کا بلاوا ہے. ہو سکتا ہے آپ میں سے جس ایک کو آج یہاں آگے بھیجا گیا. سب سے زیادہ ہم لوگوں کے لیے بھی دعائیں کریں گے وہاں پر. بالکل پوری ٹیم کے لیے بیٹا, جو انوار رمضان میں کام کر رہے ہیں ان سب کے لیے دعا کیجئے گا, جو بھی آپ میں سے اس در پہ جائے. میں ایک بار پھر یہاں ریپیٹ کر دوں, اب 5 نعت خواں 5 ثنا خواں مظاہرہ حسن نعت پیش کریں گے فائنل میں. ان کا فائنل کب ہوگا یہ فائنل ہم آپ کو کل بتائیں گے کہ کس تاریخ کو کب ہوگا, یہ فائنل بتائیں گے کل کے مقابلے میں. کل ہمارا ڈیبیٹ کا فائنل ہے اور اس میں بھی 5 مقررین ہیں. 5 میں سے کوئی ایک کو خوش نصیب ہوگا جو راضی موٹر انڈسٹریز پرائیویٹ لمیٹڈ, یعنی کہ ہائی سپیڈ موٹر سائیکل بنانے والوں کی طرف سے لاکھانی چشتی برادران کے تعاون سے وہ ہائی سپیڈ موٹر سائیکل فاتح کے ہاتھ میں دی جائے گی, اسے وہ تحفتاً دی جائے گی. اور 5 نعت خواں میں جو خوش نصیب ہوگا اسے عبد الرحمن بابا گروپ آف حج کمپنیز کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ دیا جائے گا. ساتھ ہی یونک گروپ آف انڈسٹریز اور یاسین الیکٹرانکس کے بلال بھائی اور زبیر گھانگرا بھائی کا میں مشکور ہوں کہ دونوں سائٹ کے رنر اپ کے لیے انہوں نے ایک واشنگ مشین کا اعلان کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کے رزق میں, جان میں, مال میں برکت عطا فرمائے. جو بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے ساتھ یہ تعاون کرتے ہیں اور بچے جب یہاں سے خوشیاں سمیٹ کر جاتے ہیں تو یقین ان کے دل سے
उन सब के लिए भी और हम सब के लिए भी दुआएं निकलती हैं। बेशक बेशक। और इसी के साथ इस सेगमेंट से हम लोग कहते हैं अल्लाह हाफिज, क्योंकि आज हमें माशाल्लाह से हमारे फाइनलिस्ट पे मिल गए हैं और बहुत ही खूबसूरत ये सेगमेंट रहा आज का और बहुत मजा आया। लगा कि वाकई आज का जो सेमीफाइनल था बच्चे बाकायदा तैयारी से दिया, बहुत टफ था, लेकिन ये इन लोगों का नसीब था कि तीनों ही क्वालिफाई करके आगे जा रहे हैं। देखते हैं कि हमारे पास इन तीनों में से या फिर उन दोनों में से कौन फाइनलिस्ट बनता है। इसी के साथ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद।